बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुकसानात व अलामात जादू की ये हैं कि दो मियाँ बीवी आपस में मोहब्बत व उल्फत से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यकायक मर्द व औरत में तनाज़ा की शक्ल खड़ी हो जाए और एक दूसरे की शक्ल से बेजार हो जाए। दूसरी अलामत जादू की ये है कि अपने शोहर की मोहब्बत में फरिफ्ता हो और सहर करके इसको बरगज़िश्ता कर दिया जाता है और वो शोहर की शक्ल को देखकर आग बगोला हो जाती हैं। तीसरी अलामत जादू की ये है कि औरत अपने शोहर के औसाफ बयान करते करते नहीं थकती, बल्कि रात दिन शोहर की मोहब्बत का दम भरती हैं, मगर सुफली सहर के जरिए इसको बदजन व मुतनफिर कर दिया जाता है और इसको शोहर की शक्ल मिसल कुत्ते और खंजीर की नजर आने लगती है। चौथी अलामत जादू की ये हैं कि किसी भी नौजवान हसीन लड़की होने के बावजूद रिश्ता वाले लड़की देखकर अचाट हो जाते हैं और रिश्ता से इनकार कर देते हैं। वक़्त इसी तरह गुजर जाता है। पांचवी अलामत जादू की ये है कि लड़कियों के रिश्ता आने बंद हो जाते हैं, यानी बगैर देखे ही लोग बदजन हो जाते हैं, इसके जिक्र से नफरत होने लगता है। छठी अलामत जादू की ये है कि मर्द अपने बीवी बच्चों पर मोहब्बत में जान देता है, मगर सहरज़दा होने के बाद नफरत व बोझ करने लगता है और समझाने वाला भी दुश्मन लगता है। सातवीं अलामत जादू की ये है कि ये भेड़, बकरियों, गाय और भैंसों पर यानी दूध देने वाले जानवरों पर किया जाता है। इसके रास्ते में डाल देते हैं, इन जानवरों का दूध सूख जाता है, बच्चा मर जाता है, दूध पीने वाले बीमार हो जाते हैं। आठवीं अलामत जादू की ये है कि जानवरों के लिए मखसूस है। इस सहर के करने से जानवरों के जोड़ों में दर्द होता है और जानवर घास खाना छोड़ देते हैं। अगर बरवक्त इलाज ना हो तो मर जाते हैं। नवी अलामत जादू की ये है कि सहर दूध देने वाले जानवरों और बच्चा जनने वाली माओं पर किया जाता है, ख्वाह जानवर हो या औरतें। इसकी करने से बाद बच्चा पेट से बेवकत जाया हो जाता है। 10वीं अलामत जादू की ये है कि सहर के जरिए खास कर औलाद को निशाना बनाया जाता है, यानी नौमौलूद और शेरख्वार पर सहर किया जाता है और बच्चे सूख कर मर जाते हैं। 11वीं अलामत जादू की ये है कि मर्द को बस्ता कर दिया जाता है, यानी वो मर्द हम बिस्तरी के काबिल नहीं रहता। 12वीं अलामत जादू की ये है कि दुल्हन को अपने शोहर से या जिससे बस्ता किया है इसके साथ हम बिस्तरी से नफरत हो जाती है। 13वीं अलामत जादू की ये कि मर्द के मफासिल जोड़ों में दर्द पैदा कर दिया जाता है और मर्द बेकार हो जाता है। 14वीं अलामत जादू की ये है कि औरत के पेट में और सर में पानी पैदा हो जाता है। 15वीं अलामत जादू की ये है कि सहरज़दा होने के बाद औरत रंग बदलने लगती है और थोड़ी देर के बाद तब्दीली रूनुमा होती है और शक्ल व सूरत भयानक हो जाती है। 16वीं अलामत जादू की ये है कि औरत को बांध दिया जाता है और औरत अकीमा बांझ हो जाती है। माहवारी भी होती रहती है मगर इस्तिक़रार हमल नहीं होता। 17वीं अलामत जादू की ये है कि सहर के जरिए किसी भी शख्स का रोजगार बांध दिया जाता है और सहरज़दा का माल व असबाब तल्फ हो जाता है, मवेशी मर जाते हैं, आए दिन नुकसान का सामना रहता है। 18वीं अलामत जादू की ये है कि इस किस्म के जरिए रिश्ता अज़दवाजी मुंतकी कर दिया जाता है और मर्द औरत जुदा जुदा हो जाते हैं। 19वीं अलामत जादू की ये है कि इस किस्म के जरिए से किसी घर को वीरान व बर्बाद कर दिया जाता है, इस घर की खैर व बरकत उड़ जाती है, मोहब्बत व उल्फत जाती रहे, एक दूसरे को दुश्मन समझते हैं, रात दिन झगड़ा बना रहता है। 20वीं अलामत जादू की ये है कि इस सहर के जरिए अपने मतलूबा शख्स को ख्वाह मर्द हो या औरत शदीद बीमारी में मुब्तला कर दिया जाता है, वो किसी सूरत सेहतयाब नहीं होता। 21वीं अलामत जादू की ये है कि इस सहर के जरिए किसी भी शख्स को मर्द या औरत को दलील कर दिया जाता है, हर कोई इनसे बिला वजह नफरत करने लगता है, कोई एतबार नहीं करता। 22वीं अलामत जादू की ये है कि इस सहर के जरिए किसी अफसर या हाकिम या मुलाजिम को नौकरी से या अफसर को ओहदा से हटा दिया जाता है, सहरज़दा होने पर नौकरी व ओहदा से मुअत्तल हो जाता है। 23वीं अलामत जादू की ये है कि अमीर को, रईस को, बादशाह को, वजीर को ओहदा से गिरा दिया जाता है। 24वीं अलामत जादू की ये है कि इस सहर से औरतों को उजाड़ दिया जाता है, यानी तलाक दिलाई जाती है। जब तक इस सहर का दफिया ना होगा तो कितने ही निकाह कर लिए जाएं, सब मुनक़ते होते रहते हैं। 25वीं अलामत जादू की ये है कि इसके जरिए हाकिम को तबादला पर पहुंचा दिया जाता है और शहर से दूर कर दिया जाता है। 26वीं अलामत जादू की ये है कि इसके जरिए खूबसूरत हसीन औरत के हुस्न व जमाल को खराब कर दिया जाता है,
جس کی وجہ سے وہ اپنے پرائیوں کی نظر میں ذلیل و خوار ہو جاتی ہیں۔ 22ویں علامات جادو کی یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے ہر ترقی کو مسدود کر دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ تعمیر شدہ مکان کو اجاڑ دیا جاتا ہے۔ اس گھر میں کوئی آباد نہیں ہو پاتا بلکہ ویران رہتا ہے، جو بھی مکان میں آتا ہے جلدی ہی چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے۔ اکثر ذہنوں میں یہ سوال ابھرتا ہے کہ جادو کیسے کروایا جاتا ہے؟ جادو علوی ہو یا سفلی، اس کے بہت سے طریقے رائج ہیں اور تقریباً سبھی طریقے شرعاً حرام ہیں، اس لیے کہ جادو یا سحر بالعموم اللہ کے بندوں کو نقصان پہنچانے کے لیے کیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کو نقصان پہنچانا اور کسی اذیت میں مبتلا کرنا قطعاً حرام ہے۔ البتہ جادو کی حقانیت بے شمار حقائق و شواہد سے 2 اور 2 4 کی طرح ثابت ہیں، اسی لیے تمام علماء کرام نے اس کی حقیقت اور واقعیت کو تسلیم کیا ہے۔ بہرحال جادو کرنے کے بے شمار طریقے ہیں۔ کھانے پینے کے اشیاء پر عموماً سفلی عمل کے ذریعے یہ تاثیر پیدا کرنا کہ وہ جس جسم میں بھی داخل ہوں اپنا اثر دکھائیں اور متعلقہ فرد کو شدید سے شدید نقصان پہنچائے۔ اس میں مسان اور دیگر کئی اقسام کے سحری علامات پیدا کر دی جاتی ہیں۔ یہ کھانے پینے کے اشیاء انسان کی رگ و ریشہ میں پیوست ہو کر خون بن کر سرایت کرنے لگتی ہیں، جس سے انسان طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ایسے سفلی عمل کی توڑ میں بے پناہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور علاج کے لیے بے حد صبر و تحمل کے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ دوسرا طریقہ ان کا یہ ہے کہ ساحر یا جادوگر اپنا ناپاک ارادہ پورا کرنے کی خاطر مسحور کے بال یا ہاتھوں پیروں کے ناخن یا پھر استعمال شدہ کپڑے کسی طرح حاصل کر لیتا ہے۔ عموماً زیادہ تر کام سر کے بالوں سے لیا جاتا ہے، لیکن بعض حالتوں میں مرد یا عورت کی سطر کے بال بھی کام میں لائے جاتے ہیں۔ البتہ ناخن اگر 20 کے 20 انگلیوں کے ہوں تو زیادہ مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ بہرحال ایک ہاتھ اور ایک پاؤں کے ناخن سے بھی کام چل جاتا ہے۔ استعمال شدہ کپڑا وہی کام میں آتا ہے جس کو پہننے کے بعد دھلایا نہ گیا ہو اور جس میں سے پسینہ کی بدبو آ رہی ہو، کیونکہ پسینہ کی بدبو کے بغیر یہ کپڑا سحر کے لائق نہیں رہتا۔ اور تیسرا طریقہ ان کا یہ ہے کہ مسحور کے پاؤں کی مٹھی بھی اس مقصد کے لیے استعمال میں لائی جاتی ہے، جس میں مردوں کی راکھ کے علاوہ سفلی اور گندے عمل کے بدولت تیار شدہ اشیاء میں ملائی جاتی ہیں، اور پھر انہیں ایسی جگہ دبایا جاتا ہے جہاں سے مسحور کو روزانہ گزرنا ہوتا ہے۔ نتیجہ میں مسحور کے بدن پر جادو اپنا اثر ڈالنا شروع کر دیتا ہے اور وہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، جس کا علاج دواؤں اور جڑی بوٹیوں سے بھی ممکن نہیں ہوتا، کیونکہ کوئی بھی دوا کارگر اس لیے ثابت نہیں ہوتی کہ یہ بیماری حقیقی اسباب کے ساتھ وقوع پذیر نہیں ہوئی، اس لیے مریض کی صحت دم بدم خراب تر ہو جاتی ہے۔ بعض جانوروں کی ہڈیوں پر بھی مریض کا نام لکھ کر عمل کیا جاتا ہے اور پھر اس ہڈی کو مریض کے گھر یا آس پاس دبا دیا جاتا ہے۔ بعض جانوروں کے خون پر بھی سفلی عمل کیا جاتا ہے اور اس خون کو مریض کے گھر میں پھینک دیا جاتا ہے۔ یہ خون جادو کے ذریعے سے بھی گھروں میں پھینکوایا جاتا ہے۔ بڑے بڑے جانوروں کی گردوں کلیجی پر بھی سفلی عمل کیا جاتا ہے اور اس کے بعد یہ چیزیں مسحور کے گھر ڈالی جاتی ہیں، اور اگر اتفاق سے اس شے کو متعلقہ شخص کا ہاتھ لگ جائے یا وہ اس پر سے گزر جائے جس کے لیے یہ عمل ہو، تو متعلقہ شخص ساحری بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ بعض جادو میعادی ہوتے ہیں اور بعض غیر میعادی۔ میعادی جادو کے صورت میں 40 یوم کم از کم اور زیادہ سے زیادہ عرصہ کا تعین ساحر کی مرضی پر منحصر ہوتا ہے۔ اگر اس دوران علاج کروا لیا جائے تو عمل کٹ جاتا ہے اور متاثرہ انسان خطرے سے نکل آتا ہے۔ اگر میعاد پوری ہو گئی ہو اور صحیح طریقے سے روحانی علاج نہ ہو سکا تو مریض کی قوت دفاع کٹتے کٹتے کمتر ہوتی چلی جاتی ہیں اور جسم پر ضعف چھا جاتی ہیں۔ اس سے مسحور کا کاروبار بھی متاثر ہوتا ہے، بلکہ زندگی کا ہر گوشہ ہی متاثر ہوتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ صحت بالکل برباد ہو جاتی ہے۔ اکثر کاروبار کی تباہی عدم توجہی کی ذہنی قوت کی کمزوری ہو جاتی ہے اور مریض صدمات کے ہاتھوں اپنے جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔